अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान। अदलिया के पर काटने वाली पार्लियामेंट भी बज़ाहिर अपनी टांगों पे नहीं खड़ी रही। आज चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का जो प्रोडक्शन ऑर्डर था पीटीआई के सेनेटर एजाज चौधरी के हवाले से उस पर अमल नहीं किया गया। वज़ीर कानून ने सेनेट के फ्लोर पे खड़े होकर यह ऐलान किया कि चेयरमैन सेनेट के प्रोडक्शन ऑर्डर को अब मुज़ाकराती कमेटी जो है वो दोनों हुकूमत और अपोजिशन की उसमें रखा जाएगा। हालांकि ये एक पार्लियामेंट का हुक्म है, अपर हाउस का हुक्म है, मगर वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ अपनी ही तशरीह लेकर बैठे हैं। दूसरी तरफ आज ही सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मंसूर अली शाह ने 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से भी एक नया कानूनी महाज खोल दिया है। अपने एक हुक्म में उन्होंने कहा है इस सवाल का जवाब सुप्रीम कोर्ट तलाश करेगी कि आया तमाम आईनी और कानूनी सवालात और मामलात क्या सिर्फ आईनी बेंच के सामने जाएंगे या सुप्रीम कोर्ट भी इन मामलात का जवाब देने का अख्तियार रखती है। और अल-कादिर ट्रस्ट केस के फैसले के हवाले से भी मामलात अभी तक लटके हुए हैं। आज जज साहब ने भी तहरीरी तौर पे कुछ वजाहत पेश की है। इन तमाम मामलात पे हम बात करेंगे। हमारे स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन किया है फैसल चौधरी एडवोकेट, पीटीआई के कानूनी टीम के अहम रुकन हैं, रहनुमा। आप क्या कहेंगे एजाज चौधरी साहब 9 मई के केसेस में कितना अरसा हो गया वो जेल में? और कितने 20 महीने हो चुके हैं। तो कैसे देखते हैं आप पार्लियामेंट के इस प्रोडक्शन ऑर्डर को और उसकी हुकूमतुली को? मतलब जान, इस मुल्क में कोई कानून नहीं है, आइन नहीं है, अदालतें बेबस है और जेलर वज़ीर आला से तगड़े हैं और जेलर चेयरमैन सेनेट को जो है वो कू करके उन्होंने कहा जी पन्नासो। और मैं ये भी आपको बता दूं, इनकी इंक्वायरी इनिशिएट करने की बात करते हैं, ये करके दिखाएं, इनकी इंक्वायरी इनिशिएट हो जाएगी। अच्छा। और ये शाह साहब अभी हंस रहे हैं, रोने जब पे आएंगे तो देखिएगा ये हालांकि ये हंसने का मुकाम नहीं, हंसने का नहीं, ये शर्मिंदगी का मुकाम है। शाह जी को थोड़ा बाद रियलाइज होगा। ये फिर लंदन जाकर होते हैं, फिर इधर होते भी नहीं है। नहीं, मैं नहीं जाता। नहीं शाह जी, तुसी भी जाओगे अपना बड़े जान के, तुसी इधर क्या करना। तो गुजारिश ये है कि जेल आपकी पूरी तैयारियां हैं, मामला तय हो गए, गल हो गई है? नहीं, साडी गल तैयार हुई है या नहीं हुई है, इन्हां दी आई निकली है कल। तो बात ये है कि ऑन द सीरियस नोट, अगर सेनेट जो है बतौर हाउस उसमें रत्ती भर भी कोई प्लस में सख्त नहीं इस्तेमाल करता है कि अपनी इज्जत की परवाह है, सेल्फ रिस्पेक्ट, अपने सेल्फ रिस्पेक्ट है, वकार की, अपने दायरे की वकार की। मैं समझता हूँ कि यूसुफ गिलानी साहब इस मसले में पीछे नहीं रहेंगे। वज़ीर कानून ने उनको वो भाव दिखाया है, मुज़ाकराती कमेटी, बेसिकली वो मुज़ाकराती कमेटी के पीछे वाले भाव दिखाए उन्होंने, क्योंकि ऐसा नहीं किया। वज़ीर कानून ने आज सिंपल वर्ड में चेयरमैन सेनेट को बताया कि साडा काम नहीं है, साढ़े ते ना आना, तो वो मुज़ाकराती कमेटी में ही सब कुछ डिसाइड होगा। तो मेहरबानी करें मुज़ाकराती कमेटी में। फैसल चौधरी साहब देखें, लेकिन आप आज मौजूदा हुकूमत को या पार्लियामेंट को तो गैर दिला रहे हैं, लेकिन जब आपकी हुकूमत थी, सादिक संजरानी साहब खुफिया कैमरे निकले थे तो क्या किया था आपने? बिल्कुल काबिल मजम्मत बात है। नहीं, मजम्मत अभी बैठ के करने वाली बात नहीं। आप माने कि आप लोग भी बुज़दिल थे, ये लोग भी बुज़दिल थे। मैं कि 1.5 साल पहले आप मानते हैं कि वो भी बुज़दिली थी? होगा मैं आपको देखिए, यही तो बात कर रहा हूं मैं। इसमें कौन सी बात है कि वो अगर गुजरी कोई गलत काम करे तो मैं कौन सा मुशीर पंजाब हुकूमत हो कि मैं उस पर भी अपना पर्दे डालूंगा? तो फिर आप गलत है। हैरान तो नहीं होना चाहिए। नहीं, हैरान क्या बात, मैंने आपको कहा कि इस मुल्क में ना आइन है, ना कानून है, ना शहरी हकूक है, ना बुनियादी हकूक है, अदलिया नहीं है, मीडिया जो है वो अपना आजाद नहीं है। ठीक है, तो इस मामले पे आप देखें ना, आप कब्रिस्तान में बैठ के जिंदों की बातें करते हैं। भाई यहाँ पे हकूक दफन हो गए हैं। यहाँ पे लोगों को 9 मई में सिर्फ वो लोग कसूरवार हैं जो कि पीटीआई को नहीं छोड़ा, जिन्होंने छोड़ा चले उस पर भी आते वो घोड़े पे बैठ के चले गए। जावेद नूर साहब, पार्लियामेंट में पहले भी वाकयात हुए, खुफिया कैमरों के मामले पे क्या इंक्वायरी हुई? फिर अयाज सादिक साहब ने कहा मैं इस्तीफे पे सोचूंगा क्योंकि पार्लियामेंट में घुस के इस्लामाबाद पुलिस ने पार्लियामेंटेरियन को गिरफ्तार किया। क्या हुआ इन दोनों वाकयात के? बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं, बल्कि 3 वाकया एक और भी कि एक तो जब सेनेट के इंतखाबात हो रहे थे और उस मौके पर जब कैमरा निकले
کس طرح سے وہاں تک کیمرے پہنچے, اتنے حساس معاملہ, ظاہر ہے کتنی سیکیورٹی پارلیمنٹ میں ہے, اور اس کے باوجود پھر جب کیمرے وہاں پر نکل آئے اور ایوان بالا کے انتخاب کے لیے اگر انتخابات ظاہر ہے کہ کیمرے لگیں گے تو شفافیت نہیں رہے گی, اور اس پر پھر انکوائری کمیٹی بنی اور رپورٹ ہوئی, لیکن اس پہ کوئی پیش رفت, کوئی اجلاس, کوئی کچھ اس پہ نہیں ہوا, اب تک کوئی معاملہ نہیں آیا. پھر اس کے بعد جو موجودہ اسپیکر ہیں ایاز صادق صاحب, انہوں نے ایک اور معاملہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ جو سابق جو اسپیکر تھے قومی اسمبلی کے گزشتہ ٹینور میں, انہوں نے بھرتیاں کی تو اس پر بھی انکوائری کی بات کی گئی کہ غیر ضروری بھرتیاں کی گئیں, معیار کا خیال یا میرٹ کا خیال نہیں رکھا گیا, اس پر بھی کوئی پیش رفت سامنے نہیں آئی. اور پھر پارلیمنٹ پر جو سرکاری اہلکار جو ہیں انہوں نے دعویٰ بولا اور پھر ایک سارا سلسلہ سب کے سامنے آیا. اس پر بھی انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ ہم نے پارلیمنٹ کی توقیر اور عزت کو خود بحال کرنا ہے, اور اس پہ ہم کوئی ٹالرنس جو ہے وہ نہیں ہوگی, کوئی برداشت جو ہے ہم نہیں کریں گے اس طرح کے معاملے کو, تاکہ مستقبل میں ایسی چیزیں نہ دہرائی جائیں. لیکن وہ باتیں محض باتیں ہی رہیں, اور ایوان کے فورم پہ یہ ساری باتیں ہوئیں, انہوں نے سارے بیانات جاری کیے, لیکن اس پر بھی اب تک کوئی پیشہ سامنے نہیں آیا, اور اس کا تذکرہ ہی کہیں نہیں ہے, ان سارے واقعات کا کہیں تذکرہ نہیں ہوا. اور رضا ربانی صاحب کے دور میں سینیٹر نعمان وزیر کے ساتھ جو فوجی اہلکاروں کا معاملہ ہوا تھا, اس پہ بھی کیا ایکشن ہوا تھا؟ اس میں آرمی چیف سے بات ہوگی تھی اور پوری سینٹ نے تالیاں بجائی تھی. ایسے بہت سارے واقعات ہیں جس میں ہم نے دیکھا کہ پارلیمنٹ جو ہے اس نے اپنی توقیر کو کم کیا ہے. ظاہر ہے کہ ایوان بالا ہے, ایوان زیری ہے, عوام کے منتخب نمائندے ہیں, اور آپ دیکھیں کہ جہاں موجودہ چیئرمین جو ہے وہ سابق وزیر اعظم بھی ہیں, وہ قانون بھی جانتے ہیں, آئین جانتے ہیں, وہ بڑے برسوں سے, دہائیوں سے پارلیمنٹ میں موجود ہیں, اور اب انہیں چیئرمین سینٹ کا منصب ہے. تو اتنی بڑی بڑی شخصیات جو ہیں جو ہمیشہ آئین اور قانون کی پاسداری کی بات کرتی رہی ہیں اور ہم قانون سازی میں شریک رہی, لیکن یہاں پر اپنے فیصلوں پر وہ عمل درآمد کرانے میں ناکام رہی ہیں. چلیں کوثر صاحب, میں آخر کوئک کویسچن, جو خیبر پختونخوا میں ہم نے دیکھا چیف آف آرمی اسٹاف جو ہیں ان کے دائیں جانب وزیر اعلیٰ, بائیں جانب گورنر, تو کیا پنجاب میں بھی کوئی ایسی بریفنگ یا ایسا ہی کوئی تقریب رکھنے کا پروگرام ہے آپ کو, یا رکھیں گے؟ دیکھیں جی بالکل ہونی چاہیے, لیکن ابھی شیڈیول میں ہے نہیں. بالکل ہونی چاہیے, بٹ یو آر لوکنگ فارورڈ ٹو اٹ. مریم نواز دائیں جانب ہوں گی اور گورنر جو ہیں وہ پیپل پارٹی کو بائیں جانب بیٹھے ہوں گے اسی طرح, اور آرمی چیف خطاب کریں گے. ملک کی بہتری کے لیے, ملک کی سلامتی کے لیے جہاں پہ سیکیورٹیز کے ایشو ہوں گے, اگر ایسی تعداد میٹنگ بھی ہونی ہے تو ضرور ہونی چاہیے. بالکل ہونی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ. بس ذرا کرسیوں کی ترتیب بہتر کر لیجیے گا. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد پھر ہم بات کریں گے جسٹس منصور علی شاہ کے اس حکم کی جس نے 26ویں آئینی ترمیم کا معاملہ براہ راست سپریم کورٹ میں پہنچا دیا ہے. ویلکم بیک. صحافی پروگرام میں ہمیں جوائن کیا ہے سینئر جرنلسٹ اور کورٹ رپورٹر ثاقب بشیر نے. فیصل چودھری صاحب, آپ کی عمران خان سے ملاقات ہوئی, مگر میں چاہتا ہوں کہ اس ملاقات کو ہم اگلے سیگمنٹ میں ڈسکس کرتے ہیں. پہلے تھوڑا سا ثاقب بشیر سے جان لیں کہ آج جسٹس منصور علی شاہ نے بڑا حکم دیا ہے, وہ 26ویں آئینی ترمیم جس کے حوالے سے بہت سی آئینی درخواستیں ابھی پینڈنگ ہیں اور سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی. جسٹس منصور علی شاہ نے ایک کسٹمز ڈیوٹی کا کوئی کیس تھا کسٹمز ایکٹ کے حوالے سے, اس کے اندر یہ سوال اٹھا دیا ہے کہ آئینی معاملات جو ہیں وہ صرف آئینی بینچ کیسے سن سکتا ہے, وہ تو سپریم کورٹ کا اختیار ہے بنیادی انہیرنٹلی. تو اس سوال کا جواب وہ 16 جنوری کے لیے انہوں نے سماعت مقرر کی ہے. یہ معاملہ تھا کیا اور مطلب کیا لے سکتے ہیں ہم اس میں 191 جو ہے وہ 26ویں ترمیم میں جو ایڈ کیا گیا ہے کہ اور 26ویں ترمیم میں جو آئینی معاملات جتنے بھی ہیں وہ آئینی بینچ کے پاس جانے ہیں اور ریگولر بینچ روٹین کے جو کیسز سن رہے ہیں. اب جو جسٹس منصور علی شاہ ہیں ان کی ڈیورنگ پروسیڈنگ بھی یہ معاملہ سامنے آیا اور آرڈر جو ہے اس میں بھی یہ آیا کہ اختیار کیا واپس لیا جا سکتا ہے بینچ سے یا سپریم کورٹ سے کوئی اختیار واپس لیا جا سکتا ہے. وہ تو آئین میں ممانعت ہے, اس کی آئین میں ممانعت ہے, اس کے اختیار کم نہیں کیے جا سکتے. جی پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ ہم دیکھتے تھے کہ کیسز جو ہے وہ آئینی بینچ کے پاس چلے گئے, ریگولر کیسز جو ریگولر بینچ کے پاس آ گئے. اب ان کے پاس یہ کیس آیا ہے اور فرسٹ ٹائم جوڈیشل سائڈ پہ 26ویں ترمیم کے ریلیٹڈ ایک معاملہ جو دیکھا جا رہا ہے, مطلب 21 اکتوبر کے بعد فرسٹ ٹائم. اور دوسری جانب جو 26ویں ترمیم کے خلاف 2 درجن سے زائد درخواستیں مقرر نہیں ہو رہی, تو اب اس پہ معاونت انہوں نے مانگی ہے کہ ہم اس کیس کو سن سکتے ہیں یا نہیں سن سکتے, ہم اس پہ جوڈیشل آرڈر پاس کریں گے. اب جوڈیشل آرڈر اس پہ پاس ہوگا. پہلے تو یہ ایک روٹین کی بات ہوتی تھی,
تو जुडिशल ऑर्डर 16 जनवरी के लिए उन्होंने कहा कि असिस्ट करें इस पे कि क्या आप कोर्ट जो है वो क्या करे, क्या कर सकती है। तो बज़ाहिर तो मुझे ऐसे लगता है कि ये पुश किया जा रहा है कि भाई ये बाकी काम तो सारे आप किए जा रहे हैं। 17 जनवरी से जजेस लगने हैं, हाई कोर्ट इस्लामाबाद, हाई कोर्ट बलूचिस्तान, हाई कोर्ट, और 6 फरवरी तक 17 जनवरी से 6 फरवरी तक 38 जजेस तमाम हाई कोर्ट्स में लगने हैं। अच्छा, क्या तो ये पूरा सिनेरियो तब्दीली की तरफ जा रहा है। तो 26वीं तरमीम और ये जो अभी पॉइंट उठाया गया है ये सारे लिंक कर रहे हैं आपस में। अच्छा साकिब, ये बताएं कि 16 जनवरी को क्या सुप्रीम कोर्ट 26वीं यानी तरमीम को आर्जी तौर पे मुअत्तल भी कर सकती है? अब ये एक बड़ा अहम सवाल है कि वो क्या करेंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट तो ये फिर कुछ भी कर सकती है। कर तो कुछ भी सकती है, लेकिन अब देखना है कि करेंगे या क्या उस नहीं हद करेंगे। तक अमल दरामद रोका जा सकता है कि जिसमें तमाम मामलात सिर्फ आईनी बेंच ही सुनेगा? तो ये भी एक असल में एक और भी मामला है ना कि वो कहें कि सिर्फ इस जो हमारे सामने केस है, जितना हम इस तरह इसके हद तक देखेंगे कि इसमें जो एक आईनी मामला है या शिक का मामला है उसमें हम तशरीह कर सकते हैं या नहीं कर सकते, बजाय इसके कि वो अपने उससे इख्तियार से बाहर जाएं जहाँ पे 184 का भी उनके पास इख्तियार अब नहीं है। ठीक।